पाकिस्तान के हवाले से एक आलमी इदारे का कहना है कि ड्रग माफिया नहीं, केमिस्ट्री से वाकिफ मकामी नौजवान भी इंटरनेट की मदद से कुछ अद्वियात मिलाकर आइस मकामी तौर पर तैयार करने लगे हैं। एएनएफ का क्या फर्ज बनता है कि वो इन मंशियात की रोकथाम के लिए किरदार अदा करे, लेकिन वो गधे घोड़े बेचकर सोए हुए हैं। मैं कुछ ऐसे नौजवानों से मिला जिनसे मैंने पूछा कि आपको इस नशे पे लगाया किसने है। 70% नौजवानों का ये कहना था कि उनके क्लास फेलोज ने, उनके मुख्तलिफ उम्र के दोस्तों ने लगाया। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और मैं हूं वकास अजीज़। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। बात करूंगा आज आइस या क्रिस्टल मैथ के नशे के हवाले से, जिसके नशेई अफराद का या यूज़र्स का ये कहना है कि इससे टाइमिंग बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। बिलखुसूस जो मर्द हजरात हैं या जो नौजवान लड़के हैं, जो बहुत ज़्यादा गर्लफ्रेंड्स रखते हैं या पार्टीज़ के शौकीन हैं या मतलब किसी भी किस्म के कोई वीकनेस का वो शिकार हैं, तो वो ये नशा इसलिए करते हैं। बकौल उनके, जो एक रिसर्च सामने आई है ज़राए के मुताबिक, कि 100 में से 70 क्रिस्टल के या आइस के जो नशेई थे, उनका ये कहना था कि ये टाइमिंग बढ़ाने के लिए वो इस नशे का इस्तेमाल करते हैं। मेरी जब मुख्तलिफ डॉक्टर से बात हुई तो उनका ये कहना था कि अगर नॉर्मल हालात में अगर आप कोई ऐसी ग़ज़ा खाते हैं या कोई दवा लेते हैं जो आपके सेक्सुअल यूज़ के लिए होती है, तो वो फॉर एग्ज़ाम्पल 200% अपना असर करती है। ये 1500% अपना असर करती है। यानी आप ये देखिए कि ये कहाँ 200% और यानी 1300% ज़्यादा इसका इम्पैक्ट होता है। और इसके बाद फिर आपका जो दौरान खून है वो बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा सर्कुलेशन में आ जाता है और आपकी वेन्स ब्लास्ट होने के करीब हो जाती हैं। एक टाइम ऐसा आता है कि आपको फिर हाजत होती है। और क्रिस्टल के नशे से वक्ती तौर पर तो आप लज़्ज़त हासिल कर लेते हैं या वक्ती आपकी पार्टी मुकम्मल हो जाती है, लेकिन उसके बाद जो इसके नुकसानात हैं वो नाकाबिले बयान हैं और वो नाकाबिले यकीन हैं। मैं सबसे पहले यहाँ पे आपको बताऊँगा कि क्रिस्टल मैथ होता क्या है? इस नशे पर तहकीक करने वाले माहिरीन का कहना है कि क्रिस्टल मैथ या आइस के नाम से मशहूर ये नशा मैथ एम्फेटामीन नामी एक केमिकल से बनता है। ये चीनी या नमक के बड़े दाने के बराबर क्रिस्टल की सूरत में पाउडर की शक्ल में होता है, जिसे बारीक शीशे से गुजार कर हरारत दी जाती है। माहिरीन के मुताबिक इसके लिए आम तौर पर बल्ब के बारीक शीशे को इस्तेमाल किया जाता है, जबकि इसे इंजेक्शन के जरिए जिस्म में उतारा जाता है। डॉक्टर्स का कहना है कि क्रिस्टल मैथ के मुसलसल इस्तेमाल से खुशी और मुसरत के जज्बात पैदा होते हैं और किसी तवानाई के मशरूब की तरह ताकत महसूस होती है, लेकिन ये कैफियत थोड़ी देर ही बरकरार रहती है। पाकिस्तान के हवाले से एक आलमी इदारे का कहना है कि ड्रग माफिया नहीं, केमिस्ट्री से वाकिफ मकामी नौजवान भी इंटरनेट की मदद से कुछ अद्वियात मिलाकर आइस मकामी तौर पर तैयार करने लगे हैं और बाआसानी दस्तयाबी की वजह से इस नशे के आदी अफराद में दिन ब दिन इजाफा देखने में आ रहा है। आइस के नशे की वजह से नशेई को या मरीज को 2 से 3 दिन तक नींद नहीं आती, इसलिए वो एक अजीब जुनूनाना कैफियत का शिकार होता है। नाजरीन मोहतरम, मेडिकल रिसर्च अपनी जगह रही, अब आते हैं ज़मीनी हकायक की जानिब। आइस का नशा क्यों किया जाता है? मैंने एक रिसर्च की, 30 से 45 साल तक के अफराद, जिनमें मर्द व ख़वातीन दोनों शामिल हैं, ये मुख्तलिफ डिप्रेशन से छुटकारा हासिल करने के लिए आइस का नशा करते हैं। जिनमें से सबसे बड़ी वजह माली मुश्किलात का शिकार होना, दूसरे नंबर पर घरेलू नाचाकी और परेशानियां, तीसरे नंबर पर बेरोजगारी उस सूरत में कि अच्छा खासा आपका काम चल रहा है या जॉब चल रही है और एकदम आप डाउनफॉल में आ जाते हैं, कुव्वत मुदाफ़ियत का ना होना। 30 से कम उम्र जो लोग थे, जिनकी उम्रें 15 से 30 साल के दरमियान हैं, उनके दरमियान इस नशे को अगर देखा जाए तो वो सिर्फ एक फ़न के तौर पर लेते हैं, पार्टी के तौर पर लेते हैं, एन्जॉयमेंट के तौर पर लेते हैं, पार्टी फ्लेवर के तौर पर इसको लेते हैं। और फिर उसका नतीजा क्या निकलता है? उसका नतीजा ये निकलता है कि सेहत की तो बर्बादी होती ही होती है, माँ बाप के पैसे का भी दिवालिया निकल जाता है। मैं कुछ ऐसे नौजवानों से मिला जिनसे मैंने पूछा कि आपको इस नशे पे लगाया किसने है। 70% नौजवानों का ये कहना था कि उनके क्लास फेलोज ने, उनके मुख्तलिफ उम्र के दोस्तों ने लगाया।
30% لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ مختلف پارٹیز میں جاتے تھے، وہاں پہ ہم الکوہل وغیرہ یوز کرتے تھے یا سگریٹ وغیرہ یوز کرتے تھے، تو اس سے نکل کر وہیں پہ ہمیں آئس کی عادت پڑی۔ ماں باپ بالخصوص ایلیٹ کلاس یہ سمجھتی ہے کہ انہوں نے اپنے بچوں کو سونے کا چمچ منہ میں دیا ہے، ان کے بچے بڑے فرما بردار ہیں، ان کے بچے بہت اچھے اسکولوں میں جا رہے ہیں، ان کے بچوں کا اٹھنا بیٹھنا اپنے جیسے امیر برگر فیملیز میں ہے، تو وہ کسی نشے کا یا کسی بری ہیبت کا وہ شکار نہیں ہوں گے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کون سے سیکٹر کے لوگ زیادہ استعمال ہوئے، زیادہ اس نشے کی جانب آئے۔ لاہور میں اس کا اگر ایک سروے کیا گیا تو لاہور کے جو پوش ایریاز ہیں، جس میں ڈی ایچ اے ہے، جس میں بحریہ ہے، جس میں مال ٹاؤن کے ایریاز ہیں کچھ، وہاں پر 80% نوجوان جو ہے وہ اس طرح کے منشیات استعمال کرتے دکھائی دیے۔ اور اس کے پیچھے سب سے بڑی ریزن یہ ہے کہ ماں باپ کی جانب سے منہ کھولنے پر جتنا پیسہ مانگا جاتا ہے، منہ مانگے پیسے دے دیے جاتے ہیں، اولاد کی خوشی کو اپنی خوشی پر مقدم رکھا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اولاد کی خوشی کو اپنی خوشی پر مقدم ضرور رکھیے، لیکن یہ ضرور دیکھیے کہ آپ کی اولاد آپ کی نسل ہے، آپ کی نسل کی بقا ہے۔ اگر آپ کے بچے ابھی سے ان ڈرگز میں پڑ جائیں گے تو آپ کی نسل کی بقا کیسے ممکن ہو پائے گی؟ جب تک آپ اس جانب توجہ نہیں دیں گے، جب تک آپ اس چیز کو دیکھیں گے نہیں، جب تک آپ اپنے آپ کو اس طرح فوکسڈ نہیں کریں گے ماں باپ اپنی اولاد کے حوالے سے، تب تک ممکن نہیں ہوگا۔ جب ہم ان سپلائرز کو دیکھتے ہیں جو یہ ساری چیزیں لے کر آتے ہیں اور نوجوان نسل کی تباہی کا سبب بنتے ہیں، تو ایسے میں مختلف پولیس اہلکاروں نے اپنا نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر یہ بتایا ہے کہ اب یہاں پر لاہور کے مختلف ایریاز ہیں، جن میں اگر آپ دیکھیں تو مکہ کالونی والی سائڈ ہو گئی، شادرہ والی سائڈ ہو گئی، اندرون لاہور کا ایریا ہو گیا، شالامار والی سائڈ ہو گئی، ٹھوکر والی سائڈ ہو گئی، گجو متا والی سائڈ ہو گئی۔ یہاں پہ اگر آپ دیکھیں، اور پھر بھی پھاٹک والی سائڈ جو ہے، یہ لاہور کے وہ ایریاز ہیں جہاں پہ باقاعدہ ان کی اب فیکٹریاں لگی ہوئی ہیں اور باہر سے کہیں درآمد نہیں کرنی پڑتی، اور مقامی طور پر لوگ اس کو تیار کر رہے ہیں۔ اب ایسے میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کا کیا کام بنتا ہے کہ وہ ان کو پکڑیں؟ اے این ایف کا کیا فرض بنتا ہے کہ وہ ان منشیات کی روک تھام کے لیے کردار ادا کرے، لیکن وہ گدھے گھوڑے بیچ کر سوئے ہوئے ہیں۔ جس کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری نسلوں کی نسلیں تباہ ہو رہی ہیں، ہماری کل وقتی جو خوشی ہے یا مسرت ہے وہ ہمیں تباہی کی جانب لے کر جا رہی ہے۔ ماں باپ اپنی طرف سے تو بڑا یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم نے اپنی اولاد کو جو انہوں نے مانگا وہ دیا، اولاد یہ کہہ رہی ہے کہ ماما ہمیں ٹائم نہیں دیتی، وہ اپنی سہیلیوں کے ساتھ پارٹیز میں ہوتے ہیں، بابا اپنے آفس سے سیدھا نکل کر پارٹیز میں چلے جاتے ہیں، رات کو 1-2 بجے آتے ہیں، تو اس کنڈیشن میں نہیں ہوتے کہ وہ ہم سے بات کریں۔ تو ایسے میں ہم اپنی لونلی نیس کو ختم کرنے کے لیے اپنے دوستوں کے ساتھ ایسی پارٹیز کرتے ہیں۔ تو جب آپ اپنی اولاد کو اپنے فیوچر کو ٹائم نہیں دیں گے تو پھر آپ کسی کو بھی اس کا دوش مت دیں۔ آپ ایسے میں اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو بتائے ہوئے تعلیمات ہیں، جو احکامات ہیں، ان کی روگردانی تو کر ہی رہے ہیں، ساتھ میں اپنے آئین اور قانون کو بھی پامال کر رہے ہیں۔ ایسے میں آپ اپنی نسل کو بھی تباہ کر رہے ہیں۔ تو میں نے اس ویڈیو کو اینڈ تک آپ کو دکھانا تھا، اس لیے میں نے اس کا ٹائٹل ایسا رکھا، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ میری قوم کے نوجوان منشیات کا شکار ہو کر تباہ ہوں، اور مجھے پتا تھا کہ اگر میں ایک سنجیدہ ٹائٹل رکھوں گا تو ان میں سے شاید جو بھی میرے دیکھنے والے ہیں ان میں سے 1% لوگ بھی اس کو نہ دیکھیں۔ کیوں؟ ہماری ترجیحات میں صرف سطحی چیزیں آ چکی ہیں، گھٹیا چیزیں آ چکی ہیں۔ ہم کوئی ایسا کام کرنا، دیکھنا، سننا، پڑھنا، بولنا نہیں چاہتے جس سے معاشرے کو کوئی فائدہ ہو، جس سے انسانیت کی کوئی فلاح ہو۔ اگر آپ کو میری بات سمجھ آ رہی ہے تو خدا را اس ویڈیو لنک کو شیئر کیجئے گا تاکہ کسی غریب کا گھر تو بچ سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔